खलीफा कहता है कि यार फिर वही राजपाल ने खलीफा खलीफा खलीफा, यार ना करो ऐसा नाम नहीं, नजीर साहब। मतलब दो बंदों में तजाद हो, आप ये नहीं बात नहीं करें ओपन आइज, दूसरी बात करें, मुझे किसकी माननी है? कौन झूठ बोल रहा है यार, आप दोनों में से? ये बंदा प्रिवोक कर रहा है यार। चले आप अच्छा दोनों की एक बात ले सेकंड लें, रुकना। अगर ओपन अच्छा आइज एक कोई और सवाल बात लूं आपसे, एक सवाल लूं आमिर नजीर साहब। हाँ चले अब ये सवाल जो है ना फिर वहां जाके ना ढूंढ के मुझे बताइएगा, ठीक है? वो ये है कि एक हदीस का मफहूम है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुझसे पहले जो नबी आए, ठीक है ना, मुझसे पहले जो नबी आए उनको अल्लाह ताला ने मौजज़ात दिए, लेकिन मुझे अल्लाह ताला ने डिवाइन रेवलेशंस दी। तो ये जो चांद वाला जो चांद को दो टुकड़े करने वाला है, ये डिवाइन हदीस रेविलेशंस का मतलब क्या क्या लिखा हुआ है वहां पर? क्या दिया मुझे? डिवाइन रेवलेशंस मतलब वो जो होता है ना, वही। हदीस कहाँ पर है? ये हदीस कहाँ पर है जो आप बयान कर रहे हैं? पहले मैं आपको आपको जो है ना वो मुझे आप दोबारा बाद में बल्कि कर मेरे लीजिए, इसको इसमें भी आप है। कर रहे हैं, सही हदीस नहीं बयान कर रहे, इस तरह से नहीं है। नहीं, मैं सही हदीस, बिल्कुल सही हदीस, ऑथेंटिक नहीं, हदीस बयान आप कर उसके अल्फाज और मतन सही नहीं बयान करें, ये मैं कह रहा हूँ। चले मैं आपको बताता हूँ। बात चलें। ये है कि अगर दो बंदों की बातों में तजाद हो जाए तो क्या मेरा हक नहीं है पूछना कि आप दोनों में से किसकी बात दुरुस्त है? आपके साथी ने कहा कि राजपाल ने कोई गुस्ताखी नहीं की, आपके खलीफा साहब कहते हैं कि राजपाल ने गुस्ताखी की है। मुझे बताएं मैं किसकी बात को सही मानूं, किसकी बात को गलत मानूं? आप ऐसा करें ना, हजरत उमर की बात को देख लें, जब ये उन्होंने जवाब है, रसूल पाक ये सल्लल्लाहु जवाब है अलैहि काइंड वसल्लम जज ने साहब, वसीयत का लिखने का कहा था, ये जवाब है। आप देख लें, आप तो देख लें। जवाब तो यार प्रीवियस यार उससे मिलेगा ना। जवाब अगर ये है कि हजूर ने जो भी कहा है खलीफा ने दुरुस्त कहा है, अगर हमने कोई उससे गलत बात कर दी तो हमारी गलती है। ये है वाक़या जवाब। ये है दिलेरी, ये है साहब रसूल को, पाक ये है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कूलू फरमाया कौलन बिल्कुल सदीदा। दुरुस्त है। अगर तुम उसके इस मुताबिक बंदे को बोलोगे कहें तो कि अपनी बिल्कुल बात सीधा से बात रजू कर ले, इस बंदे को कहें कि अपनी बात से रजू कर ले। भट्ट नहीं साहब ने करता, बिल्कुल दुरुस्त बात कही नहीं है, करता, नहीं करता रजू, नहीं तो करता, फिर जा जो मानना करने पड़ेगा का। बात कि सुनो, आप दुरुस्त बात कह रहे हैं, सुनो, मैं आपकी बात आमिर को नजीर दुरुस्त साहब, करता रजू। आमिर नजीर साहब, जी। आमिर नजीर साहब, बात ये है, मैं आपको वो मेरी उस पे भी लगी हुई है, प्रोफाइल पे भी वो हदीस लगी हुई है। वो मैं देख तो लूंगा, मैं बाद में देख लूंगा, मैं बाद में चेक कर लूंगा। लेकिन ये है, वो स्पेसिफिकली यही कह रहा है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं मेरे से देख पहले जी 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 मैं मतन देख कर जवाब दूंगा। मुझे ये बताएं कि ये जो भट्ट साहब बात कर रहे हैं कि अगर खलीफा साहब ने बात कही है तो उनकी बात दुरुस्त है, ये बंदा गलत बात कर रहा है। ठीक है, आ, ठीक है, आपने बंदा साथ बिठाया, ठीक ठीक तो नहीं ना? काइंड हट साहब, आप काइंड हटेंगे, क्रूअल हट हैं आप। ये बंदा, आप खलीफा इस बिठा रहे हैं। बंदे को नहीं, या इस बंदे को नीचे उतारें, ये आपने मॉडरेटर बनाया हुआ है और आपके खलीफा के खिलाफ बात कर रहे हैं यार। कौन खलीफा के खिलाफ बात कर रहा है? आप ही आपके खलीफा साहब कहते हैं कि यार ये हमारे खलीफा को फिर आप सुबह शाम बोलता है और ऊपर बैठा हुआ आपके है। खलीफा साहब कहते हैं कि राजपाल ने गुस्ताखी वजीर को नीचे यार नहीं की होगी ना उसने, अगर की होगी तो की होगी, नहीं की होगी तो नहीं की होगी, नहीं, शायद लेकिन की दो, होगी। दो बंदों की बातों में तजाद मुझे किसकी माननी है? हर किसको बंदा गलत अपना कहना? ख्याल पेश कर रहा है, बात खत्म हो गई। किसकी बात सही कहूँ, हर किसकी बंदा बात? अपना ख्याल पेश कर रहा है, अपना ख्याल पेश कर रहा है ना यार वो। बस खत्म, बात खत्म। इसमें इतनी टेंशन लेने वाली बात है यार सुभान म्यूट अल्लाह करने की साहब, बजाय देखें सवाल ले जवाब लें मेरा। सादा सा है, आप इतनी लंबी बहस क्यों छेड़ रहे हैं? भाई यार अगर उन्होंने कहा सवाल है ले तो लें, उन्होंने फिर मुझे दुरुस्त कहा है, बेशक अगर नीचे मैं उतार कोई और देना, बात चीखें करता ना हूँ तो मैं मारें। गलत हूँ, बात खत्म हो मेरे जाती है। हाँ, ये कह दो कि मैं गलत हूँ, मेरे खलीफा की बात सही है। नहीं। बात ये है अपना भट्ट साहब, बात ये है कि जब इंसान, अब अकबर अली भाई ये ने नहीं कहेंगे, ये नहीं कहेंगे, क्योंकि ये सब यहाँ पर लड़ने आते हैं, ये अपने खलीफा के लड़ने खिलाफ यार, बातें लड़ने करते कौन हैं। आ रहा है? लड़ने आप खुद आए हैं यार, क्या हो बात करते थे, इतनी ऊंची आवाज में बात नबी के सामने करते थे कि अगर कुरान इज्जत की है आयतें तो नाज़िल अब हुई हैं। कुरान की आयतें नाज़िल हुई हैं कि नबी के सामने ऊंची आवाज में बात नहीं करो। इस बंदे को रुजू करवाएं भाई, या ये मैं मान लूं कि आपके खलीफा साहब की बात गलत है। इतनी ऊंची आवाज में नबी के सामने बात करते थे, कुरान की आयतें नाज़िल हुई हैं कि नबी के सामने ऊंची आवाज में बात नहीं करो। ना करो, म्यूट ना खलीफा मनते हो, उन्होंने तुसी खलीफा मनते हो, उन्होंने खलीफा मनते हो जिन्हें ओ बारे भाई कुरान दी आयतें अकबर, नाज़िल हुई हैं। अली अकबर, जिन्हें दे बारे कुरान दी आयतें नाज़िल हुई हैं कि नबी मेरा ले लो भाई, काहे के सामने बात नहीं करो। रहने दो अली अकबर, ये यार वो प्लान उसका कामयाब हो रहा है मेरे भाई, यार मुझे प्लान ये कामयाब इस तरह कर होता रहा है। है, इसलिए ये इसलिए ये बदमाशी आप, मैंने अली अकबर का किया भाई म्यूट, उसका नहीं किया, आपका नहीं किया। मुझे म्यूट किया जा रहा है बार बार। मेरा एक सवाल है सादा सा, भट्ट साहब भी मेरे हक में गवाही देकर गए हैं कि अगर इस बंदे ने अपने खलीफा साहब के खिलाफ बात कही है, ये क्यों नहीं रुजू कर लेता? क्यों नहीं कहता कि मैं अपने अल्फाज वापस लेता हूँ? ठीक है जी, वापस लेता हूँ। चलो वापस ले हैं? लिया, ठीक है जी, मैं वापस वापस ले ले लिया। लिया। मैंने सुना
नहीं दोबारा बात। चलो मिठाई मैं अपने अल्फाज वापस लेता हूँ जो मैंने बोला है कि राजपाल ने गुस्ताखी नहीं करी। आगे चल। हफीज अहले जुबान कब मानते थे, बड़े जोरों से। वाड़ वाड़ होना अगो शेर ना पाड़ो। और कोई तगड़ा बंदा ले आओ, यार क्या हो गया है? तगड़ा बंदा। तगड़ा को लाओ सामने। शुरू हो ये गई। अल्फाज वापस लिए तो तगड़ा बंदा ले आओ। और मैं तेरी धूड़ पट दिया, मैं तेरी धूड़ पट दिया। मैं हुणे मारिए किबतिया खोला तेरी अंदर ना कर दिया। अली अकबर भाई बकवास नहीं, बंद कर। अली अकबर भाई नहीं, ऐसे ने बकवास कर लो, छोड़ दें इस बस बात। लानतीनों। ये बंदा तो है ही शातम, छोड़ दें इसको, नहीं करें। अली अकबर ना, बिल्कुल भी ना, हाँ, बिल्कुल 100% ना। ना। वापस अच्छा हम ऐसे कॉमन सेंस की बात करते हैं, हम लोग पढ़े लिखे हैं। अली अकबर भाई, कैंडिडेट भाई, आप भी, और वो तो पॉज हो गए हैं बिल्कुल भी हमारे, नहीं हैं? अली अकबर, ये बात कभी भी नहीं नहीं करनी, हमने नहीं करनी यार, जरूरत नहीं है। करनी ही नहीं। हाँ, ये यार तो और बहुत तरीके हैं। मैंने एक एग्जांपल दिया है, कल बिलाल बहुत ज्यादा मतलब अलबत्ता आके यहाँ पे कह रहा था, बात कर रहा था, कह रहा था यार वो देखो जरा मतलब उनके दामाद ने क्या लिख दिया, उनकी राय देखो, उनका क्लोज दामाद। अबे यार, तो कातबे वही जो क्लोज जो लिख रहा था उसकी राय फिर इंपॉर्टेंट रखती है? नहीं रखती ना, हम साइड पे करते हैं उसकी राय को। लेकिन यार इस तरह की हजारों एग्जांपल बल्कि इमरान खान ने बहुत दिए हैं कल मुझे ना, लेकिन अब बता वो देगा। तो अच्छा, अली अकबर भाई के पीछे चले गए हैं। कैंडिडेट भाई, मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ एज ए कॉमन सेंस में ना। कॉमन सेंस ये है कि 1890 में एक खत लिखा हुजूर ने ताज़ियत पे, ठीक है ना, जी जी उसमें वो बयान कर दिया जो उनको मालूम था। जी जी। 1893 यानी कि 3 साल के बाद वो लिखा जो यार मैंने डिस्कस नहीं करना, देखें वो चीज मैंने नहीं, मैं डिस्कस ऐसे नहीं करनी। कॉमन सेंस, सिर्फ कॉमन सेंस बात कर रहा नहीं, हूँ। कॉमन सेंस भी छोड़ दें, क्योंकि वो इसलिए कि मुझे पता ही नहीं ना, ठीक है, नहीं, तो मैं भी कुछ यार कह दूं। मैं उस किताब पे नहीं सवाल कर रहा, मैं सिर्फ एक कॉमन सेंस पे सवाल कर रहा हूँ। कॉमन सेंस क्या कहती है कि मैं अब कहूँ कि 1887 से मुझे पता है और मैं फिर भी गलत लिख रहा हूँ। हम्म, ये कॉमन सेंस डज मेक एनी सेंस? बात वो वही लिखनी है जब पता चलनी है, ये है कॉमन सेंस। लेकिन क्या करें, वो कहते हैं ना कहीं की मिट्टी कहीं का रोड़ा, बानोवती ने कुंभा जोड़ा। तो ये कहीं की मिट्टी कहीं का रोड़ा ला के तो अपने जो कुंभे जोड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला इनके हाथ पे रहम करे। जी अकबर भाई आ जाए। यार मैं जरा ना उस पे जाके ना वो हदीस मैंने लगाई हुई है, वो लगा के फिर मैं बात करता हूँ। तो तजाद है, सीधा सीधा तजाद है उस हदीस के साथ। अलबत्ता किस किताब की ये हदीस है? बुखारी की? सही बुखारी की हदीस है ये, और उसमें लिखा हुआ है कि मेरे से पहले जो नबी आए उनको अल्लाह ताला ने मतलब मुअज्जिज़ात दिए, लेकिन मुझे अल्लाह ताला ने डिवाइन रेवलेशंस दी, मतलब वही जो वही होती हैं, डिवाइन वही जो होती है, जिसे वही कहते हैं। हाँ, तो फिर इसका मतलब चांद सितारे वाला चांद के टुकड़े वाला तो मुझे बनता ही नहीं, फिर तो बनता ही नहीं, फिर खत्म हुआ। हाँ, जैसे ही बनता है बिल्कुल। अब फिर उसके बाद तवीले ही बनेगी और तो कुछ नहीं बन सकता। तावील बनेगी बस, लेकिन अलबत्ता उड़ गया मामला। हाँ जी। लेकिन इसीलिए ना कि हदीस जो है ना कैंडिडेट भाई, असल में इसको कहा जाता है ज़न्नी इल्म। इसकी नहीं वजह नहीं, ज़न्नी इल्म नहीं भाई, हमने चीजों को तोड़ना मरोड़ना नहीं, हमने एज इट इज। नहीं, इसको ज़न्नी इल्म बुजुर्गों ने कहा, हम नहीं कह रहे, मैं नहीं कह रहा, इसको ज़न्नी इल्म ही कहा जाता है। मेरा गालबन कल किसी के साथ गालबन बिलाल नहीं से बात हो रही थी, मैंने उससे पूछा था कि मुझे क्या है, अपनी प्रोफाइल पे हो गया है, मैं देखता हूँ जरा वो कहाँ गई। हाँ जी, हुए मैंने कल बिलाल हनीफ से गालबन ये पूछा था कि मुझे एक हदीस दिखा दो, पूरी ज़ख़ीरा हदीस में से एक हदीस दिखा दो जो इल्म है ना अस्मा और रजाल का इल्म, उसकी तस्दीक के बिना आप उसको सही या गलत साबित कर सकते हो। मंसूर भाई आपका माइक खुला हुआ, ऊपर आ जाए। ਉੱਤੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਮਨਸੂਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਜਦੋਂ ਚੁੱਕੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅੱਗੋਂ ਨੇਵੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਯਾਰ, ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੁੱਕਿਆ ਮਨਸੂਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ। हाँ जी, अकबर भाई मेरा आपसे सवाल है, मुझे कोई ऐसी हदीस बताएं जो अस्मा और रजाल के बाबों की तस्दीक के बगैर जो है उसको सही या गलत कहा जा सकता हो। सर जी मैं तो हदीसों को मानता ही नहीं हूँ, सीधी बात है। ये फिर कहेंगे तुम अपने खलीफे के खिलाफ बात करते हो ना। मसला नहीं, ये ठीक है, है, आपकी मर्जी है, आपका सुन लें, मसला ये है कि ये बंदा जो अभी इतराज कर रहा था, इलामा आमिर नज़ीर, इनका कायदा के इलामा साहब,
وہ کہہ رہا تھا کہ جی انہوں نے راجپال کی کتاب پڑھی ہے، وہ بندہ پوچھے وہ کتاب انہوں نے ثناء اللہ امر سری کی پڑھی ہے، مقدس ثناء رسول. اللہ، ہاں جی، ثناء اللہ امر سری، مولانا ثناء اللہ ابو الوفا امر سری صاحب جو تھے انہوں نے ایک ایک لفظ کوٹ کیا ہوا ہے راجپال کی کتاب کا. ہاں اس کے بارے میں یہ بندہ، ہاں اس کے بندے میں یہ کیا فتویٰ دے گا؟ اسے تو یہ ابو الوفا کہتا ہے، اسے تو یہ اپنا باپ کہتا ہے عامر نذیر. ایسا ہی ہے. مولانا ثناء اللہ امر سری نے راجپال کی کتاب کا ایک ایک لفظ زیر زبر کوٹ کیا ہوا ہے، اور وہ پڑھی ہے سلیم میر صاحب نے. ہاں جی ایسا ہی ہے. نمبر دو، آخری بات سلیم میر صاحب نے کالو عمران کالو بھائی نے پڑھی ہوئی ہے. ٹھہرو، ہاں جی عمران کر لو. دوسرا یہ ہے کہ وہ جو راجپال نے کتاب لکھی وہ کورٹ میں گیا، اسے جب پوچھا گیا تو اس نے کہا تھا بھائی جان پلےوں تو میں گال لکھی کوئی نہیں، میں تے تبری، تبرانی، بخاری، مسلم، ترمذی اتھوں گلاں کاٹ لکھیاں نے. رابعہ علی صحیح بخاری ہاں جی، کی، صحیح بخاری کی لکھی ہے اے وہ گستاخ نہیں ہے کہ سارو آن دی ریکارڈ گلاں پئیاں راجپال دیاں بیان. 4981. ہاں جی رک جا یار علی اکبر رک جا، بس رہن دے. صحیح بخاری کی 4981. ایک منٹ یار بھائی وہ میں حوالہ نہیں دیکھا. 4891 نہیں 4981. 4981. چلے میں اس کو دیکھ لیتا ہوں، اس کو میں بھی دیکھ لیتا ہوں تھوڑی سی نا. وہ کہتا ہے، لکھا ہوا ہے ایوری پروفٹ واز گیون میریکلس بیکاز آف وچ پیپل بلیو. ٹھیک ہے نا؟ بٹ واٹ آئی ہیو بین گیون از ڈیوائن انسپریشن وچ اللہ ہیز ریویلڈ ٹو می. لیکن اس کا عربی متن بھی تو دیکھنا پڑے گا نا. عربی متن کیا ہے وہ تو آپ ترجمہ پڑھ رہے ہیں نا، ترجمے سے تو ہمیں نہیں سمجھنے کی. So I hope what my followers will outnumber followers of the other prophets of the day. ایک منٹ 4891 میں کھول ہی لیتا ہوں. اے یار بندے نو نا تسی لیٹر نہیں دیندے آگے. کائنڈ بھائی آپ بہت ظالم ہیں یار. اچھا 4891 بخاری کی ہے. 4891 چلو کوئی نہیں. کیڑا شریف مولوی ہے یار، اتنے مولوی بھی بڑے بڑے شریف ہیں. کہتے ہیں کوئی شریف مولوی ہے جو اس پہ کیا لکھا ہے، میں نے کھول لی ہے، کیا کرنا ہے اس کو 4981. نہیں اس کی میں عربی متن دیکھتا ہوں نا کہ اس میں کیا ہے. عربی متن بھی کھول لیتے ہیں نا. ٹھیک ہے جناب. اچھا ایک میں بات جو ایک اور کامن سینس کی بات کرنے لگا ہوں. یہ جو عامر نذیر صاحب ہیں ہمیں کہتے ہیں جی معافی مانگے، یہ جو آپ نے غلط بات کی ہے. اس نے کہا تھا کہ جو کپڑے اتارنا ہے وہ شریعت، آج تک اس نے معافی مانگی اس نے اپنے جھوٹ کی؟ نہیں، وہ تو نہیں مانگے گا نا، ان کو کیوں؟ تو آپ جھوٹ بولیں تو وہ کوئی سبحان اللہ بھائی، اس میں میری بات ایڈ کر لیں. یہ جو اس نے بات جہاں سے شروع ہوئی، ایک سبحان اللہ بھائی، وہ جھوٹ کہاں سے آ گیا؟ اس نے جہاں سے بات شروع کی ثابت کریں کہ راجپال کی کتاب کی، وہ ان کے بزرگ نے کوٹ کیا ہوا ہے ایک ایک لفظ. اور عمران کالو بھائی نے وہ پڑھی تھی اور کہا تھا یہ دنیا سے کتاب راجپال کی ختم ہو جائے، لیکن ان کے بابے کی کتاب کے اندر وہ ساری کتاب پڑھی ہوئی ہے، لفظ و لفظ کوٹ کیا ہوا ہے. اپنے بابوں کی بھی گستاخیاں ہمارے اوپر ڈالے، اتنے دجال ہیں یہ. اور اوپر سے کہہ رہا ہے میری بات کرواؤ تو میرے ساتھ بھی بات کرنے والا نہیں ہے، وہ مربی سے میری بات کرواؤ. اس کی اوقات ہے مربی سے بات کرنے کی؟ نہیں، مربی سے بات کرنے کی تو کافی اوقات، لیکن دیکھیں یار ان کا سٹائل ہے چیز نا، یہ ماننا پڑے گا. کوالٹی تو ہے، بس بولو، زیادہ بولو تو بات سنائی دے گی. جتنا زور سے بولو گے، جتنا زیادہ بولو گے، جتنا خلاف بولو گے، اتنی آواز سنائی دے گی. کیونکہ ان کو اتنا پتا ہے کہ جو دوسری طرف بیٹھے ہیں لوگ وہ پریویس ایگزامپلز دے نہیں سکتے نا. اچھا ویسے یہ جو حدیث آپ نے پیش کی نا، ان کا جو ترجمہ کیا ہے نا انہوں نے، کیا نام ہے ان کا، جو محدث.com والے محدث جو ہے یہ اہل حدیث کا ایک ویب سائٹ ہے. اپنے پاس سے کوئی ترجمہ کر چھڑیا ہوگا، لیکن نہیں ٹھیک ہے آپ نے جو کیا تھا وہی بالکل وہی ترجمہ کیا. انہوں نے کیا ہے کہ ہر کسی کو ایسے معجزات تاکہ جنہیں دیکھ کر لوگ ایمان لاتے ہیں. البتہ مجھے جو معجزہ دیا گیا ہے وہی ہے جو اللہ تعالیٰ مجھ پر نازل کی ہے، اس لیے مجھے امید ہے کہ قیامت کے دن میرے پروردگار دوسرے انبیاء کے پیروکاروں سے زیادہ ہوں گے. گل ختم ہو گئی نا، ہاں جی اڑ گئی. لیکن اس میں جو عربی کا متن ہے اس میں آتا ہے البشر وَإِنَّمَا كَانَ الَّذِينَ
उतियातु वहयन, यहाँ पे अल बशर आ रहा है, मोइज, या तो बशर को मोइजा कहा जाता हो तो फिर तो ठीक है। ये अब मैं बस इस पे हमें तहकीक करनी पड़ेगी कि क्या बशर को अल बशर यानी कि मुबशरात को भी जो है मोइजा कहा जाता है, तो ये हमें इसकी मुबाशरात से ज्यादा कुछ नहीं है ना, मतलब ठीक है। हाँ, ये मेन चीज है, क्योंकि अरबी में इसके अल्फाज और हैं। लेकिन बशर से ज्यादा कुछ नहीं है ना, मुबशरात से ज्यादा कुछ नहीं मतलब उनको दिया गया, बस इतना ही है। हाँ, उनको मतलब मोइजात दिए गए। हाँ जी, बाकी सबको बहुत मौजाद दिए गए, सिर्फ इनको जो है वो इतना दिए गए कि इनको सिर्फ वही दी गई, कोई मोइजा नहीं दिएगा, इसका मतलब उनको मुबशरात नहीं दी गई, ये कह रहे हैं यहाँ पे। हाँ बस यही है। ये है, तो ये तो फिर वाकई इसमें हाँ मुबशरात में फिर तजाद आ जाएगा, क्योंकि कई और हदीस है उसमें मुबशरात का भी जिक्र है, वो तजाद आ जाएगा। हाँ जी, ये बात बिल्कुल दुरुस्त कही आपने। गाल उड़ गई, गाल उड़ गई जी, गाल। भाई जब इनके पास बात ना रह जाए, ये गुस्ताखियों पे आ जाए, तो इनको जल्दी नीचे उतार दिया करें ताकि ये नीचे जाके तरफते रहें, ठीक है। बात करनी हो इनको ऊपर लिया करें, जब मौजू से बाहर आए जाए इसको नीचे उतार दो उसी वक्त। आप पता नहीं क्यों उनकी बातें सुनते रहते हैं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई थी कि हर सदी के आखिर में एक मुजद्दिद आएगा, एक मुजद्दिद, जिसको पॉइंट किया था। यहाँ पे 10 मुजद्दिद बनाए बैठे हैं सारे। लेकिन मतलब मकसद ये है कि जब ये गुस्ताखी जो करने लग गया, एक इधर उधर की बातें शुरू इसने कर दी, मौजू खत्म हो गया, इसको नीचे फेंक पे। सवाल इसका ले लिया 10 मिनट का, बस ठीक है, इसको जवाब दे देंगे। वो अपने सर पे चढ़ रहा है कि जी आप हमारे आगे जो आए हैं, आप हमारे सवाल लेने आए हैं, हमारे आगे जो आए हैं। पहले से लगा फाट लोरी मार गए बुला उन्होंने का पिछे कौन है, अगे कौन है? शरीफ है भैन पड़ा अली अकबर भाई वो जो किताब पढ़ी है ना राजपाल की, वो इनके बुजुर्ग की किताब से किताब पढ़ी हुई है। वो बहरहाल अलबत्ता ठीक है यार, वो उनको कहने दें, बात करने दें। ये दज्जालियत कर रहा था यहाँ पे, दज्जालियत करके वो डाल भी आपके ऊपर ही किया है। करने दे, कोई मसला नहीं है, कोई इशू नहीं है, जो बात करनी है करने दे। और जो सुहेब राजा है, सुबह वो झूठा आदमी, दज्जाल आदमी सुबह कह रहा है कि नासिर भट्ट साहब ने उसको क्या नाम है, मलक साहब को गालियां निकाली हैं। मेरे सामने उनकी बात होती रही है, चले उन्होंने नीचे उतार दिया, चलो जो भी हुआ, लेकिन गाली उन्होंने दी कोई नहीं किसी किस्म की भी। ये झूठा दज्जाल आदमी ब्राड के ऊपर आगे कहता कि उन्होंने गालियां दी हैं। ये इन लोगों से सवाल लेने हैं जो दज्जालियत खिलाते हैं, जो बात ही झूठ से शुरू करते हैं। मकसद है कि जो बंदा एतराज करने आता है उसका भी तो अपना हो ना, तो वो बंदा किस औकात का मालिक है। उस दिन मेरे साथ एक अंग्रेज नहीं है, गाइश नाम का बैठा हुआ था, तो वो कह रहा था, अलबत्ता उसकी रिसर्च ये कह रही थी कि हजरत खतीजा के जो अंकल थे वो मसीह थे, और ऑब्वियसली उनके साथ काफी मुलाकात हुई होगी, डिनर्स हुए होंगे, बातचीत हुई होगी, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की काफी बैठना उठना हुआ होगा, आते जाते हुए होंगे। तो बहुत सारे टेक्स्ट जो है जो मिलता जुलता है बाइबल से, कुरान का, बल्कि तलमुद भी मिलती जुलती है। कुरान की आप देखें ना, बहुत सिमिलरिटीज हैं बिल्कुल कुरान की जो कुछ है आयतें, और जहां वो लिखा हुआ है ना एक इंसानियत को मारना, बिल्कुल एज इट इज तलमुद में लिखा हुआ है, जो पुरानी तौरा और तलमुद है, सेम चीज, बिल्कुल थोड़े से लफ्जों के हेर फेर के साथ बिल्कुल सेम चीज लिखी हुई है। तो वो कह रहा था शायद उधर से उन्होंने बहुत सारी चीजें ली हो, फिर उसको मजीद तहकीकात की हो, तो उसको कुरान बन गया वो, क्योंकि उनके मिलना जुलना तो होता था 13 साल, उनसे बातचीत होती रही, मिलना जुलना होता रहा, वो मसीह थे, और ये हदीस में भी आता है कि वो मसीह थे ना, तो उनसे मिलने जो हज़रत खदीजा गई थी कि ये क्या हो रहा है ना, तो ठीक है भाई, एतराज करना है तो फिर एतराज पूरा देखो ना, हर लिहाज से करो। अच्छा काइंड भाई, मैंने ना एक, मुझे अब याद नहीं है थी कि मैं कोई 8-10 साल पहले कोई हवाला पढ़ा था, वो इनकी ईसाइयों की वेबसाइट पे था, उन्होंने कोई हदीस कोट की थी, वो मुझे दोबारा नहीं मिली वो हदीस ना,
اس میں تھا کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک کاتب وحی عیسائی بھی رہا ہے اور کافی عرصہ تک رہا ہے. وہ حوالہ جو ہے نا وہ اگر آپ کو کہیں سے مل سکتا ہے وہ لیکن کاتب وحی نے ایک رائے دی تھی اپنی. اب ہم لوگ بیٹھ جائیں او ان کا کاتب وحی تھا، کوئی عام انسان نہیں تھا، وہ تھا جو لکھ رہا تھا. جس طرح کل بلال حنیف کہہ رہا تھا نا چیخ چیخ کے، ان کا دماد تھا، مرزا صاحب کا دماد تھا، وہ کاتب وحی تھا، عام انسان نہیں تھا، وہ تو وہ تھا جو لکھ رہا تھا. اس کی رائے لے لیں پھر ہم. عجیب بکواس ہے یار، لگائے رکھی ہے اپنے لیے کچھ اور اسٹینڈرڈ، ہمارے لیے کچھ اور اسٹینڈرڈ. نہیں تو انہوں نے حضرت عمر کی بھی تو رائے لی تھی نا. یاد ہے آپ کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کہا تھا کہ مجھے وصیت کرنے دو، مجھے کاغذ اور قلم لا کے دو، تو یہ تو ان کی تاریخی کتب میں پڑھا ہوا ہے. وہ کام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک عام آدمی تھے. یار اور بھی بہت سارے حوالے ہیں، جب وہ دینے پہ آئے نا، میں یقین مانے ایسے ایسے حوالے ہیں. تو آپ کو ہسٹری میں جب آپ اپنی ہسٹری دیکھتے نہیں ہے نا چیزیں. جی یہی بات ہے. اسی طرح اگر آپ چلے جاتے ہیں صلح حدیبیہ کے موقع پر، کیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لی تھی جب انہوں نے کہا تھا کہ میرے نام کے ساتھ رسول اللہ کاٹ دو؟ اتنے واضح یہ بات نہیں ہے، بات اتنی تھی. ایک بلکہ ایک واقعہ بھی ہے جہاں جب مکہ گئے تھے اپنے ساتھیوں کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، جی تو ان کو مطلب ایک اعلان ہوا تھا میرے خیال سے جب وہ مکہ گئے تھے، لیکن وہاں سے پھر واپس آ گئے تھے. اب وہی صلح حدیبیہ والا جو واقعہ ہے یہ وہی ہے. ہاں جی ہاں جی. گھر سے حج کرنے کے لیے نکلے تھے، اللہ تعالیٰ نے خواب دکھائی تھی، تو گھر سے وہ بیت اللہ کا طواف کرنے ہی نکلے تھے. باقاعدہ جانور تھے ان کے ساتھ، قربانی کے جانور تھے. یہ حدیث اس میں حدیث کا مفہوم بیان کرنا، اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے. تو وہ باقاعدہ لے کے نکلے تھے، اور پھر وہاں پہ جب پہنچے ہیں حدیبیہ کے مقام پر تو وہاں پہ کفار نے روک لیا ان کو. انہوں نے کہا کہ اس سال تو ہم آپ کو نہیں حج کرنے دیں گے، آپ اگلے سال کر لیں حج نا. کیونکہ اس وقت مسلمانوں کی تعداد بھی کافی ہو گئی تھی. تو اس وقت پھر ایک معاہدہ ہوا تھا جس کو صلح حدیبیہ کا معاہدہ کہا جاتا ہے. اس حدیبیہ کے معاہدے کے اندر رسول اللہ لکھا تھا، محمد رسول اللہ، میں محمد رسول اللہ. تو کفار نے یہ اعتراض کیا تھا کہ ہم تو آپ کو بات میرے وہ مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ وہ گئے تھے نا. ہاں جی وہ گئے تھے. جی ہاں جی گئے تھے، اور ان کو اعلام البتہ ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا مجھے نہیں پتا، لیکن وہ گئے تھے، خواب آیا تھا اور وہ گئے تھے، لیکن ان کو واپس آنا پڑا تھا. ہاں جی بالکل یہی تھا کہ شاید ہم فتح کر لیں گے، لیکن نہیں اس وقت ہو سکا. نہیں فتح کرنے نہیں، یہ تھے گئے حج کرنے تھے ویسے. ہاں حج کرنے کے تو حج نہیں ہو سکا تھا، نہیں ہو سکا ایسے ہی. مطلب وہی خراب، وہی جو ہے وہ پوری نہیں ہوئی، خواب پورا نہیں ہوا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ حضرت عمر نے اس وقت وہ اعتراض کیا تھا جو ایک عام مسلمان بھی شاید نہ کرتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کیا آپ اللہ کے سچے نبی نہیں ہیں؟ تو اس وقت یہ معاملہ ہوا تھا. تو کیا پھر فرمایا کہ اے عمر میں نے تمہیں کب کہا تھا کہ ہم اسی سال حج کریں گے. یہ پھر آگے اس کی آگے پھر اس نے جو راوی ہیں انہوں نے شاید اعتراض کرنا ہے تو لاکھوں اعتراض ہیں بھائی، نہیں ہے بات ایسی ہے، لاکھوں اعتراض، ایک نہیں، ہر آیت پہ اعتراض ہے، ہر حدیث پہ اعتراض ہے، اعتراض کرنا. اور ابھی علی اکبر بھائی جو بات کر رہے تھے کہ آپ ان کی براڈر میں ہمیں آپ نے کی تھی نا کہ عیسائیوں کی براڈر میں آپ کیوں نہیں جواب دیتے جا کے، یہ علی اکبر بھائی نے بات کی تھی. بات یہ ہے کہ جب یہ عیسائیوں کی براڈر پہ جاتے ہیں تو پھر یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دے کے آتے ہیں. اور سیال جھنگ والا کا آپ نے حالت نہیں دیکھی تھی، کیا کیا اس نے؟ کنٹرول نہیں ہوتا، کنٹرول نہیں ہوتا ادھر. صحیح بات، یہ اصل وجہ ہے. یہ وجہ ہے کہ وہاں نہیں جاتے کہ یہ پھر اپنے نبی کو نعوذ باللہ من ذالک گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں. باقی حضرت مرزا صاحب علیہ الصلوۃ والسلام کی مخالفت میں تو یہ انہوں نے عیسائیوں کو اپنے بھائی بنایا ہوگا. اتنے یہ منافق وہ ہے بھی، وہ بھائی ہیں بھی ہمارے نا، سب کے بھائی ہیں. وہ تو ہمارے باپ ہیں، باپ دادا ہے سب کے. ان کو چھوڑ دے آپ، وہ ہمارے باپ دادا ہیں، سبھی کے باپ دادا ہیں. وہ جن کے آپ ذکر کر رہے ہیں نا، ان کو ہرانے پہ آئے تو لوگوں کے چھکے اڑا دیں. وہ اتنے بھی نہیں ہے وہ. اور کس کی بات کر رہے ہیں؟ مسیحوں کی. نہیں، اعتراض دیکھیں، دنیا میں سب سے وریام بھائی نے یہ بات کی، وریام بھائی دنیا میں سب سے آسان کام جو ہے نا وہ اعتراض کرنا ہے. یہ دنیا کا سب سے آسان کام ہے، اور دنیا کا سب سے مشکل کام جو ہے اس اعتراض کو اگلے کو منوا لینا اس کے اوپر.
یہ دنیا کا سب سے مشکل ترین کام ہے. آپ کو لوگوں کو البتہ لوگ بھول جاتے ہیں کہ جو عبداللہ آتھم ہے نا وہ پہلے مسلمان تھا. ہاں جی مسلمان سے وہ کرسچن ہوا ہے. سر مسلمان نہیں، وہ خالی مسلمان نہیں، وہ ایک مسجد کا امام تھا. یہ یا اہل حدیث تھا یا دیوبندی تھا، میرے خیال ہے میرا، باقی پتہ کر. چھاتمیت